हाय फ्रेंड्स, मैं कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी, शायद कुछ लोगों को अभी भी समझ में नहीं आया कि ये क्या चल रहा है। मेरे बहुत से सब्सक्राइबर्स हैं जिन्हें समझ आ गई है कि ये एक स्क्रिप्ट है, ठीक है। और इट गोज़ लाइक दिस। रमज़ान ने भड़भड़ैया में थोड़ा से सेकंड मैरिज एक्सपोज करने आया था, ठीक है। मैं यहाँ नहीं कहती हूँ कि रमज़ान और सट्टू के रिश्ता एकदम परफेक्ट है। रमज़ान इज़ ब्लैकमेलिंग सट्टू, सट्टू इज़ यूजिंग रमज़ान, ठीक हो गया। लेकिन सट्टू तो टट्टू है, शी हैज़ नो माइंड ना, उसके पास दिमाग ही नहीं है। उसके पास दिमाग होता तो टट्टू काहे रहती ना। तुम लोगों के पास तो दिमाग है, तुम लोग तो जनता है। वो जब सट्टू टट्टू है दैट मीन्स शी हैव नो माइंड ना, मेंटल सिचुएशन उसके आउट है। तो आपको पता है मैं शुरू से उसको मेंटल बोलती हूँ। तो भाई मेंटल ऐसे रमज़ान को यूज़ कर रही है, लेकिन रमज़ान उसे ब्लैकमेल करता है, ठीक हो गया। तो तुम लोग तो ये भी जानते हो कि खाली रमज़ान नहीं ब्लैकमेल कर रहा है, पूरे ख़ानदान इंक्लूडिंग हाँ आउन रियल मॉम, ठीक हो गया, सब इसको ब्लैकमेल करते हैं। वीडियो पे जाने से पहले थोड़ा से कुछ लोगों का दिल तोड़ना पड़ता है ना। तो कल नाना गुल्लू कह रहा था अपनी वीडियो में, आई गोटा फर्मा बरदार बहू। वो तो अपनी माँ के फर्मा बरदार बेटी थी, कैसे फर्मा बरदार बहू बन गई। अच्छा चलो, शी इज़ दैट परफेक्ट ना, फर्मा बरदार बेटी भी है और फर्मा बरदार बहू भी है, लेकिन अब शी इज़ नो मोर फर्मा बरदार बेटी। तो वो फर्मा बरदार बहू जब तुम्हारे यहाँ पे आए कि यूट्यूब पे नाफरमानी कर रही थी, अपने हस्बैंड को नंगा नचवा रही थी पूरी दुनिया के सामने, कह रही थी कि मेरा बंदा एक होटल में गया, उसे बस नहीं लगा, दूसरा होटल गया और मेरी बहन के साथ गया, ठीक हो गया। तब गुल्लू क्यों नहीं आके बोला रहा कि मेरी बहू जो बात कर रही है वो सच है? तब तो सट्टू के लिए लड़ रहा था। तो भाई ये दोनों बहनों का ड्रामा में सब लोग लोटे बने हुए हैं, जिधर के मांगो उधरे डमलो, ठीक हो गया, एक्सेप्ट मी माई सेल्फ। मैं यहाँ पे हाइटर्स सपोर्टर्स व्यूवर्स सबके बातें कर रही हूँ। और जो मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, दे आर ऑलवेज माई प्यारे प्यारे बच्चे, और वो मेरी तरह है, दे आर नो मो लोटा, ठीक है। उनके दिल में कभी कभी दया भर जाता है, लेकिन जब वो मुझे ध्यान से सुनते हैं एंड देन एट द एंड दे कम टू नो दैट शरीन वाज राइट, तो अब वो ऐसा रिस्क लेते ही नहीं है। एट प्रेजेंट मुझे सुन के और समझ लेते हैं एंड दे स्टैंड ऑन दैट ना, कि यही सच है और वही सच निकलता है। मैं उनका दिल कभी नहीं तोड़ती हूँ, ठीक हो गया। तो फर्मा बरदार नाफरमानी सब छोड़ छाड़ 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 के हम लोग चलते हैं अपने मुद्दे पे, ठीक हो गया। तो मैं आज ज़्यादा ठीक हो गया, ठीक हुआ क्या कर रही हूँ, क्योंकि घर में मैं अकेली हूँ और मेरी माँ मेरी बहन के घर गई है। मेरी बहन बोले तो मेरी बड़ी मम्मी के बेटी के घर, और वो मेरे बिल्कुल घर के सामने रहती है। उसके हस्बैंड वगैरह सब रहते हैं, मेरा भाई यानी हमारा जीजू। तो अभी मैं उसके लड़का भी ये वाला वीडियो सुनेगा, मेरा बेटा तनवीर। तो मैं भी अभी कपड़े धो के हटी हूँ। शाम को हम कपड़े ज़्यादा धोते हैं, शाम को थोड़ा धूप रहती है, सुबह तो बारिश होती है। तो मैं भी अभी असर पड़ के नहा के तब अपनी अम्मी के लेने जाऊंगी अपनी बूबू के घर से। तो मैंने बोला चलो घर में कोई नहीं है, नो शोर शराबा, मैं अपना रिएक्शन जारी लेती हूँ। ऐसे ही मौका ढूंढ ढूंढ के रिएक्शन देते हैं, मम्मी के सामने नहीं देती हूँ। तो चलते हैं, हम अपनी बहन के बेटे को अपना चैनल दिखाए थे, वो बेचारा मुझे रोज़ देखता है, वो टू सपोर्ट मी कहता है, खाला मैं तुम्हारा सपोर्ट करूँगा, मैं तुम्हारी वीडियोस देखा करूँगा। मैंने बोला अरे शाबाश पुत्र। तो देखता है, फिर मुझे आके बोलता है खाला खाला, अब मुझे थोड़ा संभल के बातें करना पड़ेगा क्योंकि मेरा बच्चा देखता है ना। तो हम चलते हैं रमजू बाबा पे। तो रमज़ान अपना सगा भाई उस्मान को और अपनी सगी बहन हलीमा को छोड़ के भाग गया। हलीमा को उसके ससुराल में छोड़ के भाग गया ना, चंगुली को, चंगुला के चंगुली को छोड़ के भाग गया। और जाके अपने प्यूनो कहता है कि अब्बा अब्बा अगर तुम सट्टू टट्टू के टट्टी खाएगा देन आई वोंट, मतलब हम तुम्हारा साथ रिश्ता नहीं रखेगा और हम कुछ कर लेगा, आई विल डू समथिंग ना, हम मर वर जाएगा। तुम लोग के तो पता है रमज़ान कितना बड़ा एक्टर है ना, ही इज़ एन एक्टर ना भाई, सट्टू का कदमों पे चलने वाला, सट्टू के इशारों पे नाचने वाला एक्टर है। तो कहता है बाबा अगर तुम सट्टू के टट्टू के साथ देगा देन हम कुछ कर लेगा, और अगर तुम्हें मेरे साथ रहना है देन यू हैव टू क्रॉस विद देम ना, उनके साथ ही नहीं रहना है।
تو باپ تو اپنی بہن کے للا منا پکا ہے نا، تو للا منا پکا دیکھو کنچی کرے یہاں پہ. تو یہ رمضان نا اپنے ایک بات پہ اگر رہ لے تو میں مان جاؤں تو سالہ صدیق کا اولاد ہے کہ لے تیرا باپ صرف صدیق ہے اگر تو ایک بات پہ ٹھہر جائے گا. اس خاندان میں ایسا کوئی اولاد نہیں ہے جس کے ایک ہی باپ ہوتا ہے، ان کے 100 باپ ہوتے بھائی. تو صدیق کا پتر اپنے صدیق کے پتر بن کے رہنا اس بار تم، ٹھیک ہے. تو میں چلتی ہوں، اس کے بتاتی ہوں. رمضان نے ہنومان جی کو کچھ بول دیا تھا، وچ آئی ڈونٹ ناٹ سپورٹ، ٹھیک ہے. ہم ایسے چیز پسند نہیں کرتے، کوئی مذہبی باتیں کرتا ہے فالتو، آئی ڈونٹ لائک اٹ. کیونکہ مذہب سب کے اپنے اپنے پیارے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے ہمیں ہمارا مذہب پیارا ہے، اسی ہر طرح سے ہر مذہب کے لوگوں کو اپنا اپنا مذہب بہت پیارا ہے، ٹھیک ہے. تو رمضان نے کچھ بولا، دیٹ واز ویری رانگ. تو اب سٹو کے سبسکرائبرز اسے کومنٹ میں جھاڑ پوچھ رہے تھے، اچھا سے جھاڑو پوچھا دے رہے تھے. تو سٹو نے کیا کیا، رمجو کو پکڑایا اسکرپٹ کہ او بھائیا رمجو. اور رمجو اور مچڑ والا میں نے تم لوگ کو کلیئر کر دیا ہے کہ جب مچڑ کے چینل ایک دم سے فلوپ ہو جاتا ہے، جسٹ ٹو گیو اے بوسٹ، مچڑ فیملی میں کوئی کیا ارینج کرتا ہے، پلیز میک ویڈیوز آن می. ہم تمہارے اوپر بنائے، تم ہمارے اوپر بنائے، ہم لوگوں کے چینل چلی، ہم لوگوں کے پیسہ بنی اور ہم لوگ خوب ٹھوسیوں پہ لیو نا. تو والا تو ہم تم لوگوں کی روبینہ آنٹی کی آواز میں سنائی دیا رہا. تو اس بار اس نے رمجو کو پکڑا رہا، رائٹ. رمجو کا اور مچڑ کے کوئی لڑائی نہیں ہے. دے ور فرینڈس ایٹ بابر کے سورما پہ. بابر کا سورما، چھی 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 چھی، وہاں پہ دے ور فرینڈس. اور دونوں کے ملی بھگت تھی کہ ہم دونوں ایک دوسرے کے چڈی بنیان پھاڑیں گے. اینڈ دے ڈیڈ اٹ. تو ادھر دلہ اپنے بچہ پیدا کر کے بھی بیچارہ سپر اسٹار نہیں بن پایا نا، بولے تو سپر اسٹار نہیں بن پایا. ارے بھائی دلے کے عورت کے بیبی بھی پیدا ہو گیا، پتہ نہیں ہوا نہیں ہوا، آئی ڈونٹ نو. ہم ان کے بارے میں نہیں بنتا جانے نا، اتنا بہت ربش پیپل ہے وہ لوگ. سٹو سے تھوڑا 2-3 گنا مطلب تھوڑا الگ لیول کے نا، گندے. سٹو تو سٹو ہے، وہ بڑا والا ٹٹو ہے اس کے. تو ہم اس کو نہیں مانگتا ہے کچھ دیکھے اوکھے نا، ہم اس کے دیکھو گھین آتی ہے اس کے باتیں گندی گندی. تو اسے بھی تو ویوز نہیں آتا رہا، بچہ پیدا ہے کہ ملین ویوز نہیں آئی. ہم تو بولا چلو چھوٹا ڈی ڈی کے گھر میں بیبی آئے گا، شاید ملین ویوز آ جائے نا ڈی ڈی ڈلنے کو. لیکن اسے نہیں آیا تو سب کے چینل بھی تو چلوانا ہے نا. دین تبھی لوگ میس میں ڈی ڈی کے نام بھی گھسوڑ دی میں کہ گھونچو باتیں ڈی ڈی کو بتاتا ہے اور سب واز پلانڈ. اور پھر سٹو کو اپنے سبسکرائبرز کے سامنے مہانتا دکھانا تھا نا کہ ہم نے نوکر کے کان پہ لات مار دیا ہے. تو اس نے کیا نوکر کے بولا تم بھاگ جاؤ گھرے اور سیدھا بل گھوچو کے نام پہ پھاڑ دینا. یہ تو بھڑوا ہے، اس کی تو عادت ہے برداشت کرنے کی. تو رمجو بھاگ گیا اور گھوچو کے نام پہ بڑا سا بل پھاڑ دیا. لے انکا او کھا کھا کھا. رمجو کے گھوچو لگتا ہے چاچو جی، ٹھیک ہے، اپنے چاچو کے نام پہ بل پھاڑ دیا. اگر تم سب کے دماغ مطلب گھاس چرنے گئی ہے تو تم سب کو یاد نہیں ہوگا وین ابراہیم ڈرامہ واز مطلب ان پروگریس، دین رمجو واز دا مین سپورٹ آف سٹو نا. اس کے گھر پہ بھی تھا اینڈ دا وائف واز دیا. اور ان لوگوں نے اسپتال والا سین میں بڑا دھوم مچاتے تھے نا، دھوم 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 کرت رہا. تو بھائی یہ رمجو اگر ابراہیم کی سچائی نہیں بتائے دین ہی از اے ڈرامہ پلیئر. اور اس نے بتایا ہی نہیں، سو ہی اوی گو، وہ ڈرامہ میں ایک دم سے پورا دھڑ دھڑا رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو بھائی ہم یہیں پہ ویڈیو روک دیتے، مجھے گرمی بہت لگ رہی ہے آج. یہاں بہت گرمی ہے. یہ کرسمس سیزن یہاں پہ سما ہوتا ہے تو یہاں پہ گرمی ہے. میں نہا لیتی ہوں، اس سے پہلے مغرب ہو جائے، اثر پڑھ لیتی ہوں، ممی جان کو لے آتی ہوں جا کے، پھر آگے کا کنٹینیو کروں گی.